आमीन। तो अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे मुकाशफा 2 बाब, स्मुरना की कलीसिया को पैगाम। और स्मुरना की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि जो अव्वल व आखिर है और जो मर गया था और ज़िंदा हुआ, वो ये फरमाता है कि मैं तेरी मुसीबत और गरीबी को जानता हूँ, मगर तू दौलतमंद है, और जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और हैं नहीं बल्कि शैतान की जमात है, उनके लानतान को भी जानता हूँ। जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ न कर। देखो इब्लीस तुम में से बाज़ को कैद में डालने को है ताकि तुम्हारी आजमाइश हो, और 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, जान देने तक भी वफादार रह, तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए उसको दूसरी मौत से नुकसान न पहुंचेगा। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़ने और उसके सुनने और उस पर अमल करने वाले मुबारक हो, क्योंकि वक्त नज़दीक है। आमीन। अजीजों, अगर हम गरीब हों या हमारा चर्च गुर्बत की हालत में चल रहा हो तो हम क्या करेंगे? हम खुशहाली और बहाली के लिए दुआ करेंगे। और इट्स नॉट रॉन्ग। जहाँ भी हमें कमी कमजोरी नजर आएगी, इवन कलीसिया का इंतजाम या निज़ाम ना चल रहा हो, फाइनेंशियली तौर पर गरीब हो, तो एक नेचुरल बात है कि हम क्या फाइनेंशियली चीजों की दुआ करेंगे, खुदा कहीं से हमें ज़राए मुहैया करके हमारा काम चले। और अगर मुसीबत या दुख या अजियतें हों तो हमारी दुआ क्या होगी? नेचुरली तौर पर प्रोटेक्शन की होगी, अमन की होगी, पीस की होगी। यानी खुदावंद ने देखा कि ये गरीबी में जा रहे हैं, ये अजीयतें सह रहे हैं, इन पर लान तान भी हो रहा है, यानी कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है चर्च से। खुदावंद उनको जवाब देता है, मगर तू दौलतमंद है। उसका जवाब ये मिला, चर्च दुआ कर रहा होगा साड़ी गरीबी दूर हो, तो उसी हालत में खुदावंद कहता है तू दौलतमंद है। ओ, आज के दौर में कोई तंगी में ना तो गरीबी में मसीह के साथ रहना चाहता है, बल्कि उसे प्रॉस्पेरिटी चाहिए, रिचनेस चाहिए। लेकिन खुदावंद तो कहता है तू दौलतमंद है इस हालत में, और वो दुख सह रहा है ऑलरेडी, कमर्शियली तौर पर, रिलीजियस तौर पर, मेंटली तौर पर, फिजिकल तौर पर, सब तरह से उन पर जुल्म हो रहा है। तो खुदावंद आगे जवाब देते हैं, जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ न कर। कोई ये सुनना नहीं चाहेगा, यार दुख सह रहे हैं तो खुदावंद कह रहे तैयार हो जाए, तो सख्त दुख आना लेनी। बेशक खुदावंद ने ये भी कहा, अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। अगर आप स्टडी करें, ये इरा जो है ये 2nd सेंचुरी टू 3rd सेंचुरी, जब तक वो कॉन्स्टेंटाइन की हुकूमत ना आ गई, तब तक कलीसिया ऑलमोस्ट 250 साल चर्च ने सख्त अजियत, जुल्म और तशद्दुद का सामना किया। इस दौर में जबकि ये बात की जा रही है, ये बहुत ही सख्त दौर था। तो इसमें खुदावंद उनको कह रहा है, जो दुख तुझे सहने होंगे उससे खौफ ना कर, कि देयर इज मोर परसिक्यूशन आ रही है, तो उनकी करना है, तू खौफ ना कर। साथ ये बात जो लगाई है खुदावंद ने, उनसे खौफ ना कर। खुदावंद असल में कह रहे हैं तू तैयार हो जा, जेड़ा तेनू पहले मुसीबतां दे दुख आए ने, ये तेरा ट्रेलर है, ए प्रिपरेशन सी तेरी, हुन असल काम होने वाला। अगर आपको कहा जाए शैतान के लिए दुआ करो, शैतान के लिए बेहतरी चाहो, तो कौन दुआ करेगा? इब्लीस के लिए कौन दुआ करेगा? अगर इब्लीस आपको तंग करे, इब्लीस आपको दुख दे, तो क्या उसके लिए भी इस तरह ही दुआ करेंगे, पीस की, अमन की? मेरा नहीं ख्याल कोई भी मसीही इब्लीस के लिए इस तरह दुआ करेगा। क्या ख्याल है? चलें इस आयत को पढ़ते हैं, बाब 2:10 आयत। जो दुख तुझे सहने होंगे इनसे खौफ न कर। अगली बात इसी आयत में लिखा है, देखो इब्लीस तुम में से बाज को कैद में डालने को है। मैं क्यों ये बात कर रहा हूँ? गौर करें कि अगर दुश्मन ही इब्लीस हो तो फिर क्या करना चाहिए। मैंने पहली जो तहमीद बांधी थी उसके पीछे बात ये थी कि कौन है। बेशक वहां के यहूदी या रोमन्स या पेगन्स दूसरे लोग थे, उनको जीते दे रहे थे, लेकिन खास उसके पीछे जो कुव्वत थी खुदावंद ने यहाँ क्लियर कर दिया है, देखो इब्लीस तुम में से बाज को कैद में डालने को। अब इब्लीस वो कोई बड़े से सिंग लगा के या खौफनाक चेहरा बना के नहीं आ रहा। इब्लीस सी कुव्वतें ऐसे ही लोगों को जो खुदा से दूर होते हैं या खिलाफ होते हैं खुदा के, विकट लोग, जब इब्लीस
ان کو یوز کرتا ہے، جب ابلیس ان کو اپنے مقاصد کے لیے یوز کرتا ہے تو پھر وہ ابلیسی ہی کہلاتے ہیں۔ میں ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک دفعہ خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے پوچھا کہ تم مجھے کیا کہتے ہو؟ تو آپ کو یاد ہوگا کہ پطرس نے کہا تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ دوسرے ہی لمحے خدا یسوع مسیح نے کہا کہ ہم یروشلم کو جاتے ہیں اور وہاں ابن آدم کے ساتھ یہ پرابلمز ہوں گی۔ تو پطرس نے کہا خدا نہ کرے ایسا ہو تیرے ساتھ۔ نہ ایسا نہ۔ پہلے وہ اسپرٹ میں تھا، اب واقعی اس میں نے جو بات کی وہ ابلیسی بات تھی، شیطان۔ تو خدا نے اس کو بھی کہہ دیا اے شیطان دور ہو، یعنی یسوع نے خود اس کو ڈانٹ دیا، پیچھے دھکیل دیا، دور ہو۔ یہ اس کے لیے دعا نہیں کی کیونکہ اس کو پتا تھا یہ بات جیسے پہلے بھی بات پطرس نے نہیں کی، روح القدس نے اس کے وسیلے سے کی ہے، دوسری بات بھی اب پطرس نے نہیں کی بلکہ جو پیچھے قوت کام کر رہی ابلیس ہے اس نے اس کو بھڑکایا ہے، ایک دم جذباتی بنا دیا۔ تو عزیزو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کبھی کبھی ایسی باتوں کو ڈانٹنے کی ضرورت ہے، نہ کہ دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ ہاں دعا تو ہم کرتے ہیں لیکن اس دعا کا اینگل کیا ہونا چاہیے؟ اگر پیچھے ابلیسی قوت ہے، ابلیس کام کر رہا ہے تو ہاؤ کین یو پرے فار دا پیس؟ اس کی شکست کے لیے، اس کی ڈسٹرکشن کے لیے آپ کو دعا کرنی۔ بے شک خداوند نے کہہ دیا خوف نہ کر، جب یہ خداوند نے کہہ دیا تو یہ بہت بڑی بات ہے، خوف نہ کر کیونکہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ اس لیے خداوند نے سٹارٹ اس بات سے کیا تھا کہ میں مر گیا تھا اور زندہ ہوا۔ اگر اس خط کا آپ پورا جائزہ لیں تو اس میں ڈیتھ کا ذکر کئی دفعہ آیا ہے، ڈیتھ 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 ڈیتھ۔ کیوں؟ کیونکہ یہ موسٹ پرسیکیوٹڈ چرچ ہے، کیونکہ جس ایرا میں، جس دور میں یہ گزر رہا تھا، اس دور میں جیسے میں نے پہلے کہا مسیحیوں پر بہت ظلم و ستم ہوا۔ اس لیے خداوند نے کہا کہ ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو۔ آزمائش کیا ہے؟ ایمان کی آزمائش ہو، کہ اس کڑے وقت میں، اس اذیت کے دور میں، اس ظلم کے دور میں اب صحیح تمہارے ایمان کی آزمائش ہے۔ حالانکہ خداوند نے تو پہلے ہی ایک طرح سے اس کو تسلی دے دی ہے کہ میں تیری مصیبت، تیری لعنتاں، تیری ساری چیزوں جانتا ہوں، لیکن یو آر رچ، کہ خوف نہ کر، تمہاری آزمائش ہو تاکہ تم بٹی میں بھی ڈالے جاؤ تو جو تم آلریڈی سونا ہو کندن بن کے نکلو۔ 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے۔ واہ، 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے۔ ابھی 10 دن کے بارے میں لوگوں کی ڈیفرنٹ انٹرپریٹیشن ہے، کیونکہ 10 کا جو فگر ہے یہ بائبل میں کئی دفعہ آیا ہے۔ 10 کمانڈمنٹ، 10 حکم، پھر 10 بلائیں، پھر 10 کنواریوں کا ذکر ہے۔ اگر کسی ایریا میں 10 یہودی مرد ہوتے تو ایک سیناگوگ بنا سکتے تھے، یعنی کہ 10 کا فگر جو ہے ایک طرح سے کمپلیٹ کو بھی بات کرتا ہے، فلنس کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ پھر جب مصر کا 10 بلائیں آئیں تو کیا ہوا؟ سب کچھ تباہ و برباد کر دیا، یعنی کہ ایک صفایا۔ اینڈ کیا آیا کہ ان کو پلوٹے تک خدا کمپلیٹ، یعنی کہ ان لوگ اسرائیل کو جانے دیا۔ 10 حکم جو ہے اس میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، کوئی بھی اگر اس 10 حکم پر عمل کر لے وہ کامل ہے۔ زندگی کی کوئی بات لے لیں، 10 احکام جو تھے ویسٹرن، جتنی بھی اسٹیبلشمنٹ ہوئی، حکومتیں بنی، یہ اس کی فاؤنڈیشن ہی 10 احکام پر تھی۔ جتنی بھی ویسٹرن اسٹیبلشمنٹ ہے، حکومتیں ہیں، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ میں ویسٹرن جو ویلیوز ہیں یہی تھی۔ اسی طرح ایک ٹائم تھا ادھر یو کے میں بھی وہ اسمبلی میں لگے ہوتے تھے 10 کمانڈمنٹس، وہ اب تو ہٹا دیے گئے ہیں کافی دیر سے، کیونکہ اس میں ایک مکمل، ایک جامع زندگی، خوبصورت اور پاک زندگی گزارنے کے ایک کمپلیٹ سٹرکچر ہے۔ اور 10 ورژن جو ہے کمپلیٹ ایک چرچ کی تصویر بھی ہو سکتا ہے کہ جب ٹائم آئے آدھے چلے جائیں، آدھے لیفٹ بہائنڈ رہ جائیں، کیونکہ تب سے لے کر آج تک کوئی بھی چرچ لے لے، کسی بھی چرچ میں کوئی بھی چرچ، تو ان میں سے بہت سارے لوگ صرف روٹینلی طور پر ان کی روٹین بنی۔ اینی میرا مطلب کہنے کا ہے کہ اصل میں خداوند نے کہا کہ یہ فل فلیج پوری جماعت پر مصیبت آنے والی ہے، لیکن ہو سکتا ہے ان میں سے بعض کی جان بھی چلی جائے، لیکن اگر پورا پیسج پڑھیں تو خداوند نے کہیں بھی مشکلوں سے فرار ہونے کا وعدہ نہیں کیا کہ مصیبتیں آ رہی ہیں ان سے فرار ہونے کا، بچ نکلنے کا وعدہ نہیں کیا، بلکہ جرأت اور دلیری سے سامنا کرنے کا حکم دیا ہے۔ اب کون مشکلات سے بچنا نہیں چاہتا؟ بچنا ہر کوئی چاہتا ہے مشکل سے، لیکن خداوند اس میں کیا کہنا چاہتا ہے کہ لڑ کر، غالب آ کر، فتح حاصل کر کے کھڑے ہونا بہتر ہے۔ یہ نہیں کہ ہم ہتھیار لے کے تو
किसी पर हमला करने जाएंगे। लड़ का मतलब है कि साबित कदम रहकर, मुश्किलों से डर कर भागे नहीं और बचने के लिए डरपोकी का मुजाहरा नहीं करना, बल्कि जिस तरह इस चर्च ने बड़ी दिलेरी के साथ, पिछली दफा मैंने एग्जाम्पल दी थी पॉलीकॉप की, उसी तरह इन चर्चिज ने क्या किया, दिलेरी के साथ सामना किया। और इसका दूसरा पहलू ये भी कहा जाता है कि हर दुख और प्रॉब्लम, मुसीबत की एक हद है, यानी कि 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, यानी कि कंटिन्यू हमेशा तक तुसी मुसीबत नहीं उठाते रहोगे, कि लिमिट है एक चीज की। और एक्चुअली ये जो तस्वीर यहाँ पे पेश की गई है, ये वो दौर में ये सिर्फ इस चर्च को तो खत लिखा गया या इस चर्च को सामने रखा गया, लेकिन बिगर पिक्चर जो पेश की गई है वो सारी जहाँ पे भी यूनिवर्सल कलीसिया थी वहाँ उन पर ये जुल्म हो रहा था। क्योंकि जिस इरा की हम बात कर रहे हैं, बहुत सारे लोग इसको इस तरह भी इंटरप्रेट करते हैं कि ये वो दौर था जिसमें रोमन्स के 10 बदतरीन एम्पर आए, जिन्होंने कलीसिया पर सख्त से सख्त तरीन जुल्म किया। नीरो से लेकर, जो कि पहली सदी में रोम का शहंशाह था, 60 AD से वो शुरू होता है। नीरो के बारे में आपने सुना होगा, बहुत पुरानी एक किताब है, उसका टाइटल था रोम जल रहा था और नीरो बांसुरी बजा रहा था। क्रिश्चियनों पर इसने बहुत ज्यादा जुल्म किया। इवन वो अपने गार्डन में कई दफा वहाँ पार्टी किया करता था कि वहाँ पे लकड़ियों के पोल लगे होते थे, तो वहाँ क्रिश्चियंस को जो इबादत करते थे तो उनको पकड़ करते वहाँ बांध कर उन बड़ी बड़ी लकड़ों के साथ वहाँ उनको जलाता और उससे लाइट वो करता था। इतना जालिम वो शख्स था। तो रोम को आग लगाने का भी प्लान उसने ही किया था, यानी कि ये एक डिफरेंट स्टोरी है। तो उसको लेकर शुरू हुआ ये काम, और उसके बाद दूसरे एम्परा भी आए, यानी कि डोमिशियन और ट्रिजन और मार्कस रेलियस और सो। तो आखिरी जो था वो डायोक्लिशियन था, जिसने चर्चेस जलाए, मुकद्दस बाइबलें जलाई और उसने कैसर की वशी का जरूरी करार दे दिया, क्योंकि ये इतना जुल्म और इतना सख्ती थी क्रिश्चियंस पर। जो वो एक आपने कभी फिश का निशान देखा हो, वो फिश का निशान इस दौर में राइज हुआ था, क्योंकि मसीही छुप छुप के गारों में और इधर उधर मिलकर इबादतें करते थे। तो बहुत सारे लोग जो उनके खिलाफ थे उनकी मुखबरी भी करके उनको पकड़वा दिया करते थे। तो इसलिए वो बड़े ही मोहतात थे। तो वो एक दूसरे से कभी मिलते तो वो रेत पर या मिट्टी पर अपने पाँव से एक आर्च सी ऐसे बना देते, एक साइन, और दूसरा अगर क्रिश्चियन होता तो वो उसी तरह की एक दूसरी आर्च सी बनाकर मछली को कंप्लीट कर देता। तो फिर इससे पता चल जाता कि वो भी क्रिश्चियन है, अपना ही भाई है, तो फिर वो उसके साथ बात करते थे। तो इस दौर की ये पैदावार है जो आज भी बहुत सारे लोग वो फिश का निशान अपनी घरों में या गाड़ियों पर लगाते हैं। लेकिन एक ऐसा टाइम भी आया कि रोमन्स को इनके इस खुफिया निशान का पता चल गया, तो फिर उन्होंने एक और नया साइन इजाद किया जो उस दौर के क्रिश्चियन जो थे वो खुफिया तौर पे जो बोला करते थे, यानी कि जिसमें था इक्सथोस। ये स्पेलिंग थे IXTHOS, इक्सथोस, यूनानी का ये लफ्ज। इसका मतलब था जीसस क्राइस्ट गॉड्स सन सेवियर, यीशु मसीह खुदा का बेटा, हमारा निजात देता। तो ये यूनानी लफ्ज बोला करते थे। इन 10 एम्परा के दौर में बेशुमार लोग अगर उसका हिसाब लगाते हैं तो वो कहते हैं तकरीबन 6 मिलियन क्रिश्चियंस का कत्लेआम किया गया इन तमाम एम्परा के दौर में, जस्ट फॉर देयर फेथ, अपने ईमान की वजह से इस दौर में हलाक हुए। इसके बाद वो वक्त आया जब कॉन्स्टेंटाइन ने मसीह को कबूल किया, तो फिर वो मसीहियत को सुकून हुआ और वो सरकारी मजहब कहलाया गया। लेकिन इससे पहले यानी कि 300 सदी के बाद 320 और 325 में जब कॉन्स्टेंटाइन का दौर आया, उससे पहले तक 2 सदियों से ज्यादा बढ़कर, उस सेंचुरी से बढ़कर अंदाजा लगाए उस दौर में इतनी मुसीबतों, अगर वो चर्च अपने ईमान पर कायम न रहता, शहादतें दे देकर, इसीलिए कहते हैं कि कलीसिया की बुनियाद शहीदों का लहू है, और वो शहीद हैं जिनका मैं आज जिक्र कर रहा हूँ आपके साथ। और इतनी शहादतों के बावजूद बहुत ही सख्तरीन दौर में से गुजरे। उन्हें मैं आपको रिकमेंड करूंगा, फॉक्स बुक ऑफ मार्टर्स के नाम से एक किताब है, वो कभी आप पढ़ें तो आपको अपनी जिंदगी के आज के जो दुख हैं वो मामूली से नजर आएंगे।
آپ کہیں گے اچھا یعنی کہ وہ بائبل میں تو نہیں باتیں لکھی، ہسٹری میں لکھی ہیں. یہ میں بات جو کر رہا ہوں ہسٹری کی ہے، یہ نہیں بلکہ ہسٹری میں آپ کو ملیں گی کہ ہسٹری میں مسیحیوں نے کس قدر اذیتیں دکھ اٹھا کر کلیسیا کو قائم رکھا، اور آج 2000 سال بعد میں اور آپ مسیح کو جاننے کے قابل ہوئے. تو یہاں ایسے ہی خداوند نے اس چرچ کو دوسرے چرچوں سے زیادہ عزت اور زیادہ محبت کا پیغام نہیں دیا، بلکہ ان کو وعدہ کیا کہ یہ آزمائش جو تمہارے ساتھ ہونے والی ہے، جو ابلیس تم پر لے کے آنے والا ہے، وہ دکھ تم کو سہنے ہوں گے. ایون اینڈ کا ہے جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. یعنی خداوند یہ نہیں کہہ رہے کہ آخری سانس تک تو وفادار رہنا ہے، بے شک وہ بھی رہنا ہے. میری دعا ہے کہ خداوند آپ کو لمبی زندگی دے، دکھوں سے گزر کر، دکھوں مصیبتوں کو سہ کر بھی آپ اپنے بیڈ پر اپنی طبعی موت میں خداوند کے پاس رخصت ہوں اور اس سانس تک بھی خدا کے ساتھ لپٹے رہیں. اس کا مطلب ہے کہ آخری سانس. لیکن اگر مصیبت آ جائے کہ جان دینے تک بھی وفادار رہنا پڑے، تو یہ ہے اس طرح کی مصیبتوں میں جو مسیحوں پر آتی رہی، آ رہی ہیں، آتی رہیں گی. آج بھی دنیا میں مسیحی لوگ جس قدر پرسیکیوشن کا شکار ہو رہے ہیں کوئی نہیں ہو رہے، بلکہ پوری ہسٹری میں دیکھ لیں، یہودی قوم کے بعد اگر کسی کو ستایا گیا ہے تو مسیحی قوم ہے. میڈیا بے شک آپ کو اسلامو فوبیا سے بھرا نظر آئے گا، وکٹم کارڈ کھیلتے رہتے ہیں. دوسرے ملکوں پہ بھی جا کے ہر جگہ پہ ان کو ہر طرح کی آزادی ہوتی ہے، اور اس آزادی کو اتنا مینیپولیٹ کر کے یوز کرتے ہیں. حالانکہ جن کنٹریوں سے آئے ہیں وہاں ان کو ایسے جلسے جلوس اور ایسی آواز بھی نکالنے نہیں دیتے، بلکہ اندر ہی اندر مار دیتے ہیں. لیکن ان کنٹریوں میں آ کے وہ اسلامو فوبیا کا رونا روتے رہتے ہیں. لیکن مسیحیت کے خلاف کچھ کہہ لیں، یہودیوں کے خلاف کچھ بھی کہہ لیں، سب جائز ہے. تو عزیزوں، میرا اس پہ تھوڑا سا فوکس دینے کا مطلب بھی یہی ہے کہ کیسے بھی سخت ترین حالات ہوں، ایسی حالت میں ایمان پر قائم رہنا جو ہے وہی زندگی کے تاج کا حقدار بنتا ہے. آج کئی دفعہ آپ کہیں گے کہ اس ظلم و ستم کو جو کلیسیا پر ہوتے آئے، خداوند نے ان کو روکا کیوں نہیں ہیں؟ دکھ سہنے ہوں گے، خوف نہ کر کہہ دیا. ابلیس تم کو قید میں ڈالنے کو ہے، مصیبتیں اٹھاؤ گے جان دینے تک. یعنی کہ خدا کیا نہیں کر سکتا، روک سکتا ہے. لیکن خاص بات ہے تمہاری آزمائش ہو، خداوند آزمائش کو روک سکتے ہیں، لیکن اکثر وہ ہونے دیتے ہیں. آپ کو میں نے پچھلی دفعہ کہا تھا نا، خداوند یسوع مسیح جب موجود تھے دنیا میں، وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ تھے، تب بھی شیطان اس کے گروپ میں کام کر رہا تھا. کیا خداوند ان کو روک نہیں سکتے؟ خداوند اکثر ایسی باتوں کو ہونے دیتا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ بات یہ ہے ابلیس اگر یہ کام کر رہا ہے تو وہ بھی ایک لمٹ ہے، اور خدا کی طرف سے اسے اجازت ہے. خدا کی اجازت کے بغیر ابلیس بھی کچھ نہیں کر سکتا. خداوند نے اس کو یہ اجازت دے دی ہے. خداوند کی اجازت کے بغیر اس نے تب بھی کام نہیں کیا، اور اب بھی نہیں کرتا، نہ آگے کر سکے گا. ایوب کے پاس جب شیطان گیا تو خدا نے بھی ایون اس کے بارے میں ایک طرح ہوتا ہے نا جو فخر کر دے، دیکھیں میرا بندہ ایوب، دیکھیں کیسا زبردست. میں ایک پیرا فریز کر رہے ہیں ایوب کی کتاب پہلا باب 8ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند نے شیطان سے کہا کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی کچھ غور کیا؟ کیونکہ زمین پر اس کی طرح کامل اور راست باز آدمی جو خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا کوئی نہیں. ایسے شخص دی خدا گواہی دے رہے ہیں. اس بک میں ایوب کو 3 دفعہ کامل اور راست باز آدمی کہا گیا ہے. اب یہ چرچ جس کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ سمرنا کا چرچ کامل اور راست باز تھا. تو خداوند کے پاس شیطان گیا ہوگا تو خداوند نے کیا ہوگا، دیکھیں سمرنا دی کلیسیا میرے بندیاں دے حالت غور کیتا ہے، کیونکہ اس وقت انہوں کی طرح کامل راست باز چرچ کوئی نہیں ہے. یہ خداوند سے ڈرتے ہیں اور بدی بھی نہیں کرتے، دور رہتے ہیں، کیونکہ اس چرچ کو کوئی بھی کنڈیمنیشن نہیں کی ہے. تو شیطان کا کیا جواب تھا؟ شیطان نے خداوند کو جواب دیا، کیا یوں ہی خدا سے ڈرتا ہے کہ تیرے سے ڈرتا ہے؟ کیا تو نے اس کے اور اس کے گھر کے گرد جو کچھ اس کا ہے اس سب کے گرد چاروں طرف باڑ نہیں بنائی؟ تو نے اس کے ہاتھ کے کام میں برکت بخشی اور اس کے گلے ملک میں بڑھ گئے. پر تو ذرا اپنا ہاتھ بڑھا کر جو کچھ اس کا ہے اسے چھو ہی دے، تو کیا وہ تیرے منہ پر تیری تکبیر نہ کرے؟ خداوند نے شیطان سے کہا، یہ بات سننے والی 12ویں آیت، کہ اس کا سب کچھ تیرے اختیار میں ہے، صرف اس کو ہاتھ نہ لگانا. تب شیطان خداوند کے آگے سے چلا گیا. واہ! یعنی کہ خداوند نے اجازت دے دی نا اس کو،
खुदावन ने कहा जा जो कुछ करना है कर ले, मेरा बंदा अयूब, और फिर भी कामल। खुदा ने कहा था कि सिर्फ उसको हाथ ना लगाना, यानी कि ਉਹਦੀ ਬਦਨ ਨੂੰ, ਉਹਦੀ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਟੱਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ इर्द गिर्द माल दौलत बच्चे खानदान सब कुछ कर, उसने सारा कुछ तबाह किया लेकिन वो कुछ नहीं कर सका। और सितम ज़रीफ़ी ये है कि अगले चैप्टर में जाके शैतान ने उसको हाथ लगाने की भी इजाज़त मांग ली। खुदावंद के पास फिर आया तो खुदावंद ने उसको फिर इजाज़त दे दी, हाँ उसको टच करने की इजाज़त दी। लेकिन खुदावंद ने क्या कहा, 2:6 में लिखा है, खुदावंद ने शैतान से कहा देख वो तेरे इख्तियार में है, वो इख्तियार ही देता। पहले जो था 12वीं आयत में कि जो कुछ उसका है सब कुछ तेरे इख्तियार में है, ओनू हथ नहीं लाना। फिर की कीता, खुदावंद ने कहा वो तेरे इख्तियार में है, फकत उसकी जान महफूज रहे। तो फिर पता है उन्हें शैतान ने अयूब ने भी की कीता, सारा बदन फोड़िया ते अजीता नाल। यार मेरे पास बड़े मिसालें हैं कि कई दफा हमारी आज की बहुत सारी जो क्रिश्चियनिटी है, प्रॉस्पेरिटी, खुशहाली, ब्लेसिंग, हेल्थ, वेल्थ ते तरक्की मंगती फिरदी। इत्थे वेखा फेथफुल चर्च, परसिक्यूटेड चर्च कह रहे खुदावंद, जिवें कह रहे ना खौफ ना कर, मेरा फजल तेरे लिए काफ़ी है, जान देने तक वफादार है, तुम तेरी जिंदगी का ताज दूँ। खुदावंद ने चाहा तो हम नेक्स्ट वीक ताज के हवाले से भी मैं कुछ बात करूंगा, क्योंकि जिंदगी के ताज के अलावा भी बाइबल में डिफरेंट क्राउन्स का जिक्र किया गया है। तो उन क्राउन्स के बारे में, और जो गालिब है उसको दूसरी मौत के हवाले से नुकसान ना होगा, उसके बारे में बात करके स्मरना के चर्च को एंड करेंगे। खुदावंद आज के इस कलाम के वसीले से आपको बरकत दे। थैंक यू।